अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज आपके सेकंड चैप्टर के साथ आपके साथ मौजूद हूँ, आपकी टीचर शहनाज फातिमा। सेकंड हमारा चैप्टर है यूजिंग द साइंटिफिक मेथड, और इसके राइटर हैं डैरल बर्नट और लॉन एडवर्ड। यानी ये दो लोगों का मिलके लिखा हुआ आर्टिकल है, आपके लिए ऐसे है जो कि शामिल है आपके सिलेबस में। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसके क्या इसका मतलब है। यूजिंग द साइंटिफिक मेथड में वो हमें जर्नली बताते हैं कि हमने ज़िंदगी के हर शोबा में साइंस का तरीक़ाकार जो है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे हम मदद ले रहे हैं। पहले ज़िंदगी बहुत सादा सी थी और हमें मालूम नहीं था। जैसे जैसे वक्त के साथ तरक्की होती गई तो हम साइंसी तरीके के साथ अपनी ज़िंदगियों को आसान किया है। और वो हमें बताते हैं कि हम में से हर शख्स ने ज़िंदगी में, ऐसा कोई भी शख्स नहीं होगा जिसने साइंस की वजह से कोई बेनिफिट हासिल ना किया हो, उसको कोई फ़ायदा हासिल ना हुआ हो। वो चाहे हमारी ज़िंदगी के मसाइल हों, हमारी सेहत के हवाले से हों, सेहत की बहाली के हवाले से हों, खुराक की पैदावार या उसको महफूज करने के तरीके हों, घरों की तामीर की बात हो, या हमारी कम्युनिकेशन की बात हो, या हमारे ज़राए नक़्ल व हमल की बात हो, ट्रांसपोर्टेशन की बात हो, कि हमने हर शोबा है ज़िंदगी में साइंस का से मदद ली है और अपनी ज़िंदगी को आसान किया है। पहले दौर में जब इंसान के पास सवारी नहीं थी, गाड़ियाँ नहीं थी, उस वक़्त हम पैदल सफ़र करते थे, काफ़िलों की सूरत में किया जाता था, जानवरों का इस्तेमाल होता था। फिर वक्त के साथ साथ साइंस की तरक्की के साथ साथ पहिए की ईजाद हुई, साइकिल, मोटरसाइकिल, गाड़ियाँ, यहाँ तक कि अब हवाओं पे भी इंसान ने उसको तस्ख़ीर कर लिया है। और जहाँ तक कम्युनिकेशन की बात है, पहले दौर में मैसेंजर्स भेजे जाते थे, पैगाम रसानी की जाती थी, घोड़ों पे कबूतरों के ज़रिए की जाती थी, खतूत लिखे जाते थे। फिर वक्त के साथ साथ तरक्की होती चली गई, वायरलेस आ गया, टेलीफ़ोन आ गया, और उसके बाद आज के दौर में इंटरनेट और मैसेजेस जो हैं, एक सेकंड पलक झपकने से भी पहले हम एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं और हर वक्त ऑनलाइन हम बात कर रहे हैं, जैसे कि आज आप जानते हैं कि ये हमारा वे ऑफ कम्युनिकेशन है। तो यूँ वो हमें बताते हैं बिल्कुल शुरू इंट्रोडक्शन में कि ज़िंदगी के तमाम शोबों में हमने साइंस से मदद ली है और ज़िंदगियों को आसान बनाया है। और ये कि इससे हमारा ना सिर्फ तर्ज़ ज़िंदगी बदल गया है, बल्कि हमारी सोच बदल चुकी है, हम ख़ुद बहुत बदल चुके हैं। अब हम माज़ी की निस्बत बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों की वजाहत कर सकते हैं। जिन चीज़ों को माज़ी में हम समझते थे ये पुरअसरार चीज़ें हैं, ये मिस्ट्रीज़ हैं, आज उनको हम चुटकी बजाते हल कर लेते हैं, उनको बस समझ सकते हैं बेहतर तरीके से। जो चीज़ें कल हमें अजनबी और बहुत अजीब महसूस होती थी, आज हम उनके साथ फ़ैमिलियर हैं। और इसके अलावा अभी भी वक्त के साथ साथ हर दिन साइंस में इम्प्रूवमेंट होती चली जा रही है। इसके अलावा वो हमें कहते हैं कि अब साइंस की तरक्की की वजह से माज़ी में जो बीमारियां थीं, जो हमारे लिए एक मुअम्मा बनी हुई थी, जो हमारे लिए मसाइल बने हुए थे, जिनको हम ये समझते थे कि ये किसी ईवल स्पिरिट की वजह से है, या जिनकी समझ नहीं आती थी कि वो मौत का ही सबब बन जाती थी कोई बीमारी, आज हमने उनको हल कर लिया है। इसलिए हम अपने फोर फादर्स की निस्बत कम खौफज़दा हैं। तो आगे चलते हुए उन्होंने इसको, आपके चैप्टर को, आपके इस एसे को 4 हेडिंग्स में, 4 मेन पॉइंट्स में उन्होंने डिवाइड कर दिया है। यानी कि बेटर कंट्रोल ऑफ डिज़ीज़, बेटर सैनिटरी कंडीशन, इसके बाद मोर फूड एंड बेटर फूड, एंड फाइनली हमारे बेटर एटीट्यूड्स। तो आज हम जो डिस्कस करेंगे वो पहले हम बात करते हैं बेटर कंट्रोल ऑफ डिज़ीज़। सबसे ज़्यादा तरक्की या इंसान की ज़िंदगी का जो बहुत ही बड़ा मसला है वो उसकी सेहत है, उसकी बीमारी और उसके सेहत के मसाइल जो हैं उनके हवाले से। और इसमें जितनी तरक्की पिछले कुछ अरसे में हुई है वो अमेजिंग है, हैरान कुन है कि आज इंसान 200 साल पहले का इंसान ये सोच भी नहीं सकता कि इस कदर उसमें तब्दीली आ चुकी है, तरीका इलाज में इतनी तब्दीली आ चुकी है कि आज हम ट्रांसप्लांट जो है उसको जानते हैं। वो मसाइल, वो सेहत के मसले जो कल वाकई में मौत का बाइस बन जाते थे, आज हमने उनको हल कर लिया है। तो इसमें बात करते हुए कहते हैं कि कोई 200 साल पहले तक ज़िंदगी कंडीशन ये थी कि छोटे बच्चों को बीमारी लग जाती, पैदा होते ही बच्चों की बीमारी के साथ ही सामना होता, वास्ता पड़ता, और उसके साथ बहुत कम चांस होता उसके सरवाइव करने का। ज़्यादा बच्चे लेकिन बहुत कम बच पाते। जैसा कि वो हमें बताते हैं कि उसमें से 8 बच्चों में से एक बच्चा अपनी फर्स्ट बर्थडे को पहुंच सकता था। 200 साल पहले, सिर्फ 2 सदियाँ पहले ये कंडीशन थी कि 8 में से 7 बच्चे अपनी साल की उम्र पाने से पहले पहले मर जाते।
اور اگر ان میں سے بھی کوئی بچ جاتا، فرض کر لیں اگر کوئی بہت ہی صحت مند بچہ ہے اور بہت ہی اسٹرانگ بیبی ہے اور وہ 1 سال کا ہو گیا ہے، تو اس کے بعد اس سے پہلے کہ ابھی سال ہونے سے پہلے ہی اس کو اور بہت ساری بیماریاں جو ہیں ان سے لڑنا ہوتا تھا، جیسا کہ 6 سال کا ہونے سے پہلے اس کو اسمال پاکس کے ساتھ لڑائی کرنی ہوتی تھی اپنی، میزلز، وhooping cough، اسکارلیٹ فیور، ڈفتیریا، یلو فیور، ملیریا، ٹائفس، اس کے علاوہ بے شمار بیماریاں جن کے ساتھ اس کی یہ جنگ جاری رہتی، اپنی زندگی کی جنگ جیتنے کے لیے اس کو ان تمام بیماریوں سے اینڈ مینی مور جو بیماریاں ہیں ان کے ساتھ لڑنا ہوتا، اور بہت کم ایسا ہوتا کہ کوئی بچہ جو ہے وہ 30 سال کی عمر تک، اور جو پا جاتا 30 سال کی عمر وہ ایک خوش قسمت بچہ سمجھا جاتا، خوش قسمت نوجوان سمجھا جاتا کہ 30 سال تک وہ ان تمام بیماریوں سے لڑ کے صحت مند ہو گیا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ سب لوگ، کوئی بھی 30 ایئرس کو نہیں پہنچتا تھا، لیکن یہ ضرور تھا کہ اگر ایسی بیماری، اگر کسی بچے کو ملیریا، یلو فیور، ٹائفس یا کولرا ہو گیا ہے تو پھر اس کے بچنے کے چانسز بہت کم ہوتے تھے، تو پھر موت ہی اس کا مقدر ہو جاتی تھی، اور جو 30 سال تک ان بیماریوں سے لڑ کے پہنچ جاتا وہ واقعی میں فارچونیٹ سمجھا جاتا۔ اور 200 سال کے مقابلے میں آج اگر ہم بات کریں، آج کیا کنڈیشن ہے صحت کی، یا بیماری کو جو ہم نے کنٹرول کر لیا ہے اس کی کیا کنڈیشنز ہیں؟ اب بچے ہاسپٹلس میں پیدا ہوتے ہیں، ماں اور بچے دونوں کی صحت کا خیال رکھا جاتا ہے، ماں کو بھی اتنی ہی حفظان صحت کے مطابق ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور بچے کو بھی فوراً سے ستھرائی کا خیال رکھا جاتا ہے، بیماریوں سے بچایا جاتا ہے۔ جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے، ایوری بڈی نوز، ہر گھر میں چھوٹے بچے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ کچھ انجیکشن ہیں جو بچوں کو لگوائے جاتے ہیں، پیدا ہوتے ہی لگتا ہے، چند دن کے بعد پھر اس کو 2-3 ماہ کی عمر میں لگوایا جاتا ہے، یہ سب جانتے ہیں۔ تو یہ بچے کو ان بیماریوں سے جن سے پہلے لڑتے وہ جاں بحق ہو جاتا تھا، ان سے لڑنے کے لیے، طاقت پیدا کرنے کے لیے، یا اس کی اس لڑائی میں اس کی مدد کے لیے یہ انجیکشن اس کو لگوائے جاتے ہیں۔ اب ان کو اسمال پاکس، ڈفتیریا، ٹائفائڈ فیور جو ہے ان سے بچنے کے لیے انجیکشن دیے جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ اب عام طور پہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں 70 ایئرس، 70 سال جو ہے انسان کی زندگی کو اوسط عمر جو ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ اب انسان جو ہے اوسطاً 70 سال، کوئی پہلے بھی کسی کی ڈیتھ ہو سکتی ہے، کوئی بعد میں بھی، لیکن انسان کی اوسطاً عمر جو ہے وہ تقریباً 70 سال ہو چکی ہے، جس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ more than 30 years have been added، یعنی جہاں پہلے 30-40 سال کی عمر ایکسپیکٹ کی جاتی تھی، اب وہاں پہ 70 ایئرس، 80 ایئرس یہ نارمل سی بات ہے کہ 70 سال، 60 سال۔ ہاں، اس سے پہلے اگر کوئی فوت ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہو اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، یہ تو بہت ہی المناک بات ہو گئی ہے۔ تو 70 ایئرس کے بعد ہم سمجھتے ہیں یس ناؤ ہی از ان میچیور ایج، اب اس کی اچھی عمر ہو گئی تھی، تو اب آلموسٹ 30 سال سے زیادہ جو ہے انسان کی زندگی میں ایڈ ہو چکے ہیں۔ تو یہ ہے فرق سائنس کے طریقے کے استعمال کا، کہ پہلے اور اب میں، پہلے بھی علاج ہوتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ پہلے علاج نہیں ہوتا تھا، لیکن اب بہت بڑی بڑی بیماریوں سے لڑنے کے لیے بہت ہی زیادہ امپروومنٹ ہو چکی ہوئی ہے سائنسی طریقہ کار میں۔ کچھ ایسی مسئلے تھے، وہ ایسی بیماریاں جن کو، جیسے ملیریا ہو گیا، جیسے ٹائفائڈ ہو گیا، ان سے ہی بچوں کی موت واقع ہو جاتی تھی، ڈفتیریا سے ہو جاتی تھی، کولرا سے ڈیتھ ہو جاتی تھی، ان کو تو بہت اچھے طریقے سے کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ ملیریا سے ہمیں پتہ ہے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، مچھروں سے بچائیں اور ان کو انجیکشن لگوا دیں، ٹائفائڈ سے بچایا جاتا ہے۔ تو یہ وہ مسئلے تھے جو موت کا باعث بن جاتے تھے، اور اس پہ ہم نے اس کو بہتر طریقے سے حل کر لیا ہے۔